अस्सलाम वालेकुम बच्चों, क्लास 7 उर्दू। हम सब पढ़ रहे हैं कश्मीर के दिलकश बागात। आज हमें पढ़ना है पेज नंबर 109 से। चश्मे शाही झील डल के दाएं किनारे से 2 किलोमीटर दूर जबरबन पहाड़ी की गोद में वाक़ा है। चश्मे शाही यह झील डलस दक्षिण तरफ, यानी दक्षिण तरफ बठस पे 2 किलोमीटर दूर पहाड़ी यथ नाव जबरवन तथ दामनस तल। ये बाग शाहजहां के दौर में मुगल गवर्नर अली मर्दान खान ने 1632 ईस्वी में बनवाया। ये बाग यह 1732 ईस्वी मज बनोमुत मुगल गवर्नरन, यमिस नाव ओस अली मर्दान खान। चश्मे शाही के पास ही दारा शिकवा का बनवाया हुआ परी महल है। चश्मे शाही नजदीक ब्याख जगह यथ वन परी महल, तमें तथ नजदीक तथ परी महल। परी महल की तामीर दारा शिकवा ने अपने एक उस्ताद आखुंद मुल्ला शाह के लिए इल्म नजूम के एक स्कूल की हैसियत से की थी। दबन ये परी महल तामीर आमद करनावन, यह करनोमुत दारा शिकवा तम हसा कोर पन्निस उस्ताद तमिस नाव आखुंद मुल्ला शाह। इल्म नजूम यानी यथ तारकन हुंद इल्म वनान तम खतर हसा आव यह सु सबक पढ़ने खतर स्कूल की हैसियत तामीर करना, यानी तक इल्म नजूम यवन पढ़नान, जहां वो सितारों की गर्दिश का मुशाहिदा करता था। दबन ये सु उस्ताद यानी आखुंद मुल्ला शाह यमन तारकन हुंद गर्दिशुक मुशाहिदा करन। चश्मे शाही का नजारा करने से मालूम होता है कि मुगल बागात का हुस्न महज उनकी वसत पर मुनहसर नहीं। दबन चश्मे शाही हुंद खूबसूरत नजारा तथ नजर दिवन तत फिक्र तरन मुगल बागात यह नसा मिसाल यह खूबसूरती सठा खूबसूरत, मगर यह तम किस वसतस पे योत मुनहसर यानी बढ़रावनस पे योत मुनहसर क्या, बल्कि इस हुस्न का राज बागों की तरतीब और उनकी ज़ेबाइश में भी पोशीदा है। दबन यह हुस्न यह खूबसूरती बागन अमुक राज हसा बागन हज तरतीब, बाग कत आमित तामीर करना, कत इनकी ज़ेबाइश कत आमित सजावन। बाग के बालाई तबके में एक चश्मा कंवल की मानंद एक बड़ी चट्टान में से फूटता है। दबन बाग किस पेठमिस हिस्सस चश्मे शाही हुंद बाग अमकिस पेठमिस हिस्सस मज पे कंवल पे कंवल पोश तमे आय अकि पहाड़ मज अख चश्म नेरन, अख नाग नेरन। चश्मे पर एक 12 दरी है। दबन चश्मस पे अख मकान यथ 12 दरवाज जो अफगान दौर की यादगार मालूम होती है। दबन यह पता लगन कि यह अफगान दौर यादगार यानी अफगान हुकूमत यादगार जगह, लेकिन इसकी बुनियाद बहरहाल कदीम है। इस सामने पत्थरों का बना एक चबूतरा है। दबन अमिच बुनियाद त्रावन यह प्रून यह कदीम। सामने पत्थरों का बना एक चबूतरा है। दबन ब्रोट कन हसा कन हुंद अख चबूतर आमुत बनावन, यानी थोद अख जगह आमुत बनावन, मगर सह आमुत कन हुंद बनावन, स्टेज वन जिसमें फवारा लगा है। दबन अत मज आमुत फवार लागन। बाग के दूसरे तबके में तालाब है। बाग के दोमिस हिस्सस मज तालाब।
اس میں فوارے اچھلتے رہتے ہیں دپان ات مز تہ ہسا آب فوار نظر گژھان چشمہ شاہی کا پانی صاف شفاف اور میٹھا ہے دپان اس چشمہ شاہی ہند اس ناگک یہ آب ہسا صاف تو مزدار، اسے ہاضمے کے لیے اچھا سمجھا جاتا ہے دپان ون ہسا اس چشمہ شاہی ہند اس باغ امیک چشمہ شاہی ہند یہ ناگ اس چشمہ یل آب چوان ام سۭتۍ ہسا کھین چین شرپان، اسی لیے لوگ یہاں سے بوتلوں میں پانی بھر بھر کے لے جاتے ہیں دپان اوے ہسا لُکھ یم اور ین وٲلۍ لُکھ آسان یم زن اوت یوان تم ہسا بوتلن مز اتیُک آب بھرت نوان۔ چشمہ شاہی کو ریاستی حکومت نے اب کافی وسعت دی ہے دپان یہ چشمہ شاہی ریاستی حکومت یعنی ریاستی جموں کشمیر حکومتن ہسا کافی وسعت دِژمٕژ یعنی بڑومت یعنی ات مز نئی نئی یم زن چیز تعمیر کرمت سو گو وسعت دن۔ اس سے 8 کلومیٹر نیچے پہاڑی کے دامن میں ایک خوبصورت پارک بنائی گئی ہے دپان تت پہ بون کن وسان اوڑ کلومیٹر تت پہاڑ کس دامنس تل ہسا خوبصورت پارک آمت تعمیر کرنے یعنی بنانا جو قدرتی مناظر کے حسن سے مالا مال ہے دپان یہ زن قدرتی حسن ست مالا مال یعنی سچ سٹھا خوبصورت۔ اس کے تھوڑے سے فاصلے پر راج بھون کی خوبصورت عمارت ہے جہاں گرمیوں میں ریاست کے گورنر رہتے ہیں دپان ات پہ بون کن وسان کم فاصلہ ہسا ات پتہ راج بھون یہ گورنر بہن گرمین مز یہ ریاست گورنر بہن یہ ازیک سبق پور بیا پیراگراف تو یمہ سبق ناو کشمیر کے دلکش باغات انشاء اللہ الرحمن پگہ کرو ات پہ برو کن بہو ربس حوالہ السلام علیکم۔